अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। कैलकुलेशंस क्या हैं कैंसेरियन, खुशखबरियाँ हैं। ये मार्च का आखिरी हफ़्ता है, 21 मार्च से सो ऑन 27 मार्च तक चलेगा, ऑलमोस्ट एंड तक। मरकरी नाम का प्लैनेट जो आपके लिए कई तरह से मुफीद होगा, मैं सब तफसील बयान करता हूँ। आपके 10th एंगल पर आ जाएगा। 10th एंगल मतलब अगर 10th एंगल 10th हाउस उसमें कोई भी फ्रेंडली प्लैनेट आए तो आपके कारोबार में तरक्की एक्सपेक्टेड होती है, तेज़ी से, तवक्कुआत से बढ़कर पॉजिटिविटीज़। ऐसी तवक्कुआत जिसमें मटेरियल स्टेबिलिटी आए, जिसमें लॉसेस रिकवर हों, जिसमें लाइबिलिटीज़ रिपेयर हों, जिसमें ख्वाहिशात की ज़रूरियात तो तकमील में जाएं ही जाएं, बट कुछ ख्वाहिशात भी पूरी हो जाएं। तो दिस इज़ अ पॉसिबिलिटी फ्रॉम 27 ऑफ मार्च। इसकी दो वजूहात हैं एंड उन दो वजूहात की वजह से आई एम सो कॉन्फिडेंट कि आप अगले 3 हफ्ते बहुत पॉजिटिव गुजारने वाले हैं। एक वजह तो ये कि सूरज आपके 10th एंगल पर है एंड सन इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर मटीरियल अचीवमेंट्स। सिर्फ अकेले सूरज का ही 10वें घर में होना आपके लिए काफ़ी है माली तौर पर मुस्तहकम होने के लिए, जॉब के हसूल के लिए, बिज़नेस इन्वेस्टमेंट्स के लिए, इनिशिएटिव्स के लिए, कारोबारी आगाज़ के लिए, रिस्क टेकिंग के लिए, स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करने के लिए। ये सब साइड्स आपके लिए ओके चल रही। लेकिन सूरज जितनी भी आपको सपोर्ट करता, उस सपोर्ट में जो माइंड स्किल्स वाला प्लैनेट था मरकरी, जो अब 27 को आके उसमें मिक्स हो जाएगा, वो आपके लिए स्मूथनेस पैदा करेगा, डिसिप्लिन, एक्यूरेसी, एग्जैक्टिवनेस, लॉन्ग टर्म प्लान्स with the support of a group of people with your face value. सो सूरज सिर्फ विल एंड लक दे रहा था, वहाँ पर माइंड स्किल्स, कंसंट्रेशन, पीआर एंड कैलकुलेशंस अब मरकरी से आ जाएंगी। इन दोनों के मिक्सिंग से आपकी जो इस्तेहकाम, माली इस्तेहकाम वाला सेक्टर है, अगर वो 40% एक्सपेक्टेड था तो अब उसे 65% एक्सपेक्टेशन पर जाता हुआ आप देखेंगे 27 मार्च से सो ऑन, 3 हफ्तों के लिए। मरकरी शॉर्ट टर्म प्लैनेट है, थोड़ा ही अरसा रहेगा, चला जाएगा यहाँ से। साल में एक ही दफ़ा उसने आना था, यहाँ पर आ गया। सूरज ने भी एक ही दफ़ा 10th एंगल पर आना था। सो सूरज और मरकरी की इन 10th एंगल की सपोर्ट को अगर आप स्ट्रॉन्गली कैश करें, अगर आप इसे प्रॉपरली ग्रैब करें और साथ में रमज़ान की बरकतें भी लें, तो ये पूरे साल के रिज़्क़ रोज़ी के वसाइल की वजह बनेगा। एंड दीज सिचुएशंस आर कॉल्ड एज द सीज़न ऑफ मटीरियल एडवांटेजेस, सीज़न ऑफ स्पिरिचुअलिटी। रमज़ान शरीफ मतलब अल्लाह ताला की तरफ से एक डिक्लेरेशन है कि रहमतों का महीना है, बरकतों का महीना है, जहन्नम से खुलासी का महीना है। तो आप उसे झूठ तो नहीं कहेंगे। मतलब एक हकीक क्रिएटर जिसने उस महीने को डिफ़ाइन किया, उसी ने उसकी रहमतें डिफ़ाइन की, उसी ने उसके अंदर लैलतुल क़द्र रखी, उसी ने उसके अंदर जहन्नम में खुलासी रखी। अब उसे ये तो नॉलेज है, आपको सब मिल गई, किसी ने मैंने बता दिया, या आप बचपन से सुनते आ रहे हैं, या आपने पढ़ा हुआ है, आपको खुद भी पता है। अब नाउ दिस इज़ योर टर्न कि अब आप अपने आप को संभालिए और इन 30 दिनों में स्पिरिचुअल बेनिफिट्स लीजिए, एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट्स लीजिए, अपने आप को ट्यून करिए, अपनी स्पिरिचुअलिटी को टू दी ट्रैक करिए, अल्लाह के साथ मामला ठीक करिए, अपने माली मामला ठीक करिए, आप अपनी फ़िज़िकल स्ट्रेंथ को ठीक करिए, आप अपनी डील मेकिंग को ठीक करिए, आप अपनी रोमांटिक साइड को ठीक करिए। ये जो मरकरी माइंड का प्लैनेट है इसका, और ये 10वें घर में, तो इसका मतलब ये नहीं सिर्फ माल ही बनेगा, सिर्फ मटेरियल एडवांटेज होगा। जब माइंड कॉन्सेंट्रेट कर रहा है, माइंड फोकस है, माइंड प्रॉपर परफॉर्म कर रहा है, तो माइंड को आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर लीजिए। माइंड कोई लिमिटेड ऑर्गन तो नहीं है कि सिर्फ आपको कारोबारी सोच देगा। माइंड आपको एजुकेशनल एक्टिविटीज़ देगा, माइंड आपको स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ देगा, माइंड आपको अपने बुज़ुर्गों की कदर करने को, माइंड आपकी लर्निंग एबिलिटी, माइंड आपकी टीचिंग कैपेसिटी, माइंड इज़ योर प्लानिंग, माइंड इज़ योर जितनी भी लेसन्स हैं आप इकट्ठा कर सकते हैं, योर मैच्योरिटी, योर लीडरशिप क्वालिटी, एवरीथिंग इज़ इन योर माइंड। सो वही अच्छा होने लगा है, तो दैट मीन्स आप अपनी ज़िंदगी के जो 11 शोबे हैं, आप पर्सनालिटी से लेकर लकी फैक्टर तक हर ही चीज़ को ग्रैब कर सकते हैं।
خود کر جائیں بہت اچھی. اور بھی تھوڑے میں پلانیٹری پوزیشن بیان کر دوں، پھر میں ریمیڈیز کی طرف بھی آتا ہوں. آپ کے لیے وینس تھوڑی کمزور حالت میں تھا، لیکن مرکری کے اچھے ہو جانے کی وجہ سے آپ کی جو اینیمی بیہیویئرز ہیں یا لو سائڈ کی جو ناکامیاں ہیں وہ بھی ریکور ہو جائیں گی. مارس آپ کے لیے 8th اینگل پر تھا اور وہ ویکنس پروڈیوس کر سکتا تھا. سیٹرن آپ کے لیے 8th اینگل پر تھا، دیٹ از یور ڈھیا. لیکن مرکری اینڈ سن کی سپورٹ آپ کے اگلے 27 یا 25 دن تو آلموسٹ اچھے کر دے گی. سو دس از اے پیریوڈک فارمیشن، پیریوڈک پازیٹیوٹی، ایک گولڈن سیزن ہے فار 3 ویکس اپروکسیمیٹلی، جس کی وجہ سے آپ اپنے بڑے اینڈ نیگیٹو سائڈ کو بیلنس کر سکتے ہیں. بٹ اگر کوئی کینسیرین اپنے سیٹرن کی نیگیٹو پوزیشن کی وجہ سے پچھلے کچھ مہینوں سے ہی پرابلمیٹک چل رہا ہے، اپنے مارس کی کمی کی وجہ سے بیمار چل رہا ہے، یا وینس کی کمی کی وجہ سے نان رومانٹک اینڈ ڈرائی چل رہا ہے، تو پھر اسے روبی پہننا چاہیے. اسے ریڈ کلر کی چیزیں صدقے میں بھی پیر والے دن کرنی چاہیے. سورہ شمس بھی 5 دفعہ پڑھنی چاہیے. یہ اس کے اندر ہیومن ابیلٹیز کے علاوہ کچھ آرٹیفیشل سپورٹ، بلیسنگز، خیر اور برکت اینڈ سائنٹیفک ٹائپ کی سپورٹ پیدا کریں گی. اس سے آپ کے معاملات مزید حل ہونے کی طرف جائیں گے. سٹون تھیراپی، مجھے 21 ایئر ہو گئے. تمام وہ لوگ جو بیٹ ہونے لگتے تھے اپنی صلاحیتوں میں جب انہوں نے سٹون ویئرنگ، بظاہر یہ لفظ ہے سٹون، اور اس کے لیے بہت مخالفت ہوتی ہے مذہبی طور پر، بڑی مخالفت کہ سٹون کیا کرے گا. بٹ سٹون از ناٹ اونلی دا سٹون. اسے میں نعمت ڈکلیئر کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا خزانہ جو انسان فیکٹریوں میں بنا نہیں سکتا، جس کی لیونگ ابیلٹیز، جس کا کیمیکل فارمولیشن اتنا اسٹرانگ ہے کہ انسان آج تک اسے بنا نہیں سکا. اس کی کاپیاں بناتے، اس جیسا کیمیکل فارمولا نہیں بنا پاتے. اس کیمیکل فارمولا میں جتنی پراپوزیشن مینٹین ہوتی ہے، وہ ریڈیشن، وہ فرینڈلی کاسمک انرجیز، وہ اسپیسیفک گریوٹیز پیدا کرتے، بظاہر اسے پتھر کہہ کے چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ وہی لوگ ہیں جو پہلے بیماریوں کو بھی نہیں مانا کرتے تھے. یہ وہی لوگ ایسا مانتے ہیں جو سائنٹیفک ریسرچز پر بلیو نہیں کرتے. بہرحال یہ لمبی بات ہو جائے گی. بہرحال اسٹون ہیو دیئر اون کیمسٹری اینڈ دا پریشیس موسٹ کیمسٹری آن ارتھ. سب سے مہنگی چیزیں دنیا میں زیادہ تر اسٹونز کی شکل میں ہی ہیں، اور ان کے جو امپیکٹس ہیں وہ ہیومن نیچر پر بہت پازیٹیو. جب زمانہ جاہلیت تھا لوگ تب بھی اسٹونز کو سنبھالتے تھے، مطلب انہیں پتہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے، لیکن اس کی خوبصورتی، اس کی پریشیسنس اس وقت بھی ہوا کرتی تھی. خیر یہ بات لمبی ہو جائے گی. آپ ضرور روبی پہنیے، وہ آپ کے لیے بینیفیشری ہوگا. کوئی کمی رہ جائے، پھر بھی چیزیں سارٹ آؤٹ نہ ہوں، تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف چلے جائیے. نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پہ رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. کینسیرینز بٹ ایز یو نو وہ فری فورم نہیں ہے. آپ کو یہ بات سمجھنا، آئی ہوپ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے. اگلے ہفتے مزید آسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی، مزید ترتیب پلانٹس کی بدلے گی، اور آپ کے لیے نئے بینیفٹس کریٹ ہوں گے. ان کی تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. کوئی چیز اس ویڈیو میں اگر میں مس کر گیا ہوں ہیومن ایررز کے تحت، تو آپ کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. میں کوشش کروں گا اگلے ہفتے ان کو ضرور ایڈریس کروں. اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ کی سبسکرپشن میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.